जब सुबह होती है तो हमें नाश्ता उसी तरीके से मिलता है, खाना उसी तरीके से मिलता है, कभी हमारे ऑक्सीजन को बंद नहीं किया। ये सोचे हजरत शेख सादी फरमाते हैं कि अगर अंदर वाली सांस बाहर ना आए तो बंदा क्या कर सकता है, बाहर वाली सांस अंदर न जाए तो बंदा क्या कर सकता है। अल्लाह की मर्जी के बगैर तो हम सब हिल भी नहीं सकते। ये उसी के नबी की महफिल है दोस्तों, इस एतबार समझ जाएं। शायर ने कहा वो एक है जो किसी का दिया नहीं देता, वगरना कौन है जिसको खुदा नहीं देता। जरा जोर से बोले, जोर से सुभान अल्लाह। आपकी तादाद बहुत अच्छी माशाल्लाह। जो लोग खड़े, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूं कि आप लोग आकर के बैठ जाए, बीच में जो जगह खाली है उसको पुर कर ले ताकि पीछे आने वालों को जगह मिल जाए। वो एक है जो किसी का दिया नहीं देता, वगरना कौन है जिसको खुदा नहीं देता। भैया थोड़ा सा आगे बढ़ जाए, आगे बढ़ जाए थोड़ा सा, और आगे बढ़ जाए, थोड़ा अच्छा लगेगा आप लोग तो मौका माशाल्लाह। वो एक है, वो एक है जो किसी का दिया नहीं देता, वगरना कौन है जिसको खुदा नहीं देता। मैं उसकी शान करीमी पे नाज करता हूँ, खताएं देख रहा है सजा नहीं देता, खताएं देख रहा है सजा नहीं देता, खताएं देख रहा है सजा नहीं देता। बहुत ही अदब एहतराम के साथ आपने बहुत ही कम वक्त में बड़े खूबसूरत अशार आपने समाज किए। भाई मोहतरम जाहिद रज़ा साहब तबला से एक शेर सरकार के मुक़द्दस शहर के हवाले से मैं पढ़ रहा हूँ। जितने लोग मदीना शरीफ जाना चाहते हैं दोनों हाथों को उठा कर कहते हैं या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह कि हश्र के रोज गुनाहगार कहाँ जाएंगे। हश्र के रोज गुनाहगार कहाँ जाएंगे, छोड़कर दामने सरकार कहाँ जाएंगे। अरे जरा और जोर से भाई ये बताएं आप लोग खाना खा के आए हैं, खाना खा के आए हैं तो फिर क्या मेरा भेजा खाना चाहते हैं। अदब के साथ गुजारिश है कि थोड़ा सा बोलते रहे, मुस्कुराते रहे, अच्छा लग रहा है माशाल्लाह। हश्र के रोज गुनाहगार कहाँ जाएंगे, छोड़कर दामने सरकार कहाँ जाएंगे। और मौत से कह दो मदीना नहीं देखा हमने, हम अभी छोड़ के संसार कहाँ जाएंगे, हम अभी छोड़ के संसार कहाँ जाएंगे। और पंजतन पाक की चलना है इन्हीं से नस्लें, पंजतन पाक की चलना है इन्हीं से नस्लें। जंग में आबिदे बीमार कहाँ जाएंगे, जंग में आबिदे बीमार कहाँ जाएंगे। अब मैं बिलाताखिर गुजारिश कर रहा हूँ बरेली शरीफ की सरजमीन पर रहने वाला वो अनमोल लहजा, वो पाकिज़ा सनागर जिसे लोग भाई मोहतरम नूरुद्दीन मंजर साहब क़िबला के नाम से पहचानते हैं। सरकार आला हजरत का फैजान लेकर के जो हमारे आपके दायरे मोहब्बत में हाजिर है, मैं उसी पाकिज़ा अनमोल लहजे से गुजारिश कर रहा हूँ कि वो माइक पर तशरीफ लाए। आइए नारों से इस्तक़बाल कर ले। नारे तकबीर, बुलंद आवाज के साथ जवाब दे नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत फैज़ाने हुज़ूर मखदूम अशरफ, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मेरा आका मेरा सरवर, मेरा आका मेरा सरवर, मेरा आका मेरा सरवर बहुत ही खूबसूरत है। मिसरे पर तवज्जो चाहूंगा। अच्छा है भाई, अच्छा है, वाह मोहब्बत से मुस्कुरा के एक मर्तबा बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह। मेरा आका मेरा सरवर, मेरा आका मेरा सरवर बहुत ही खूबसूरत है कि मेरा आवाज के साथ जवाब दे नारे रिसालत, फैज़ाने हुज़ूर मखदूम अशरफ, जिंदाबाद जिंदाबाद।
اللہ کا دل بہت ہی خوبصورت ہے، بہت ہی خوبصورت بہت اچھا بدلا ہے اور منظر بھائی، بہت اچھا بدلا ہے بھائی، حاضر کرتا ہوں محبت سے مسکرا کے ایک مرتبہ اور بولیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ کہ مدینے پاک کی گلیوں مدینے پاک کی گلیوں کا نظارہ ہے کیا کہنا مدینے پاک کی گلیوں کا نظارہ ہے کیا کہنا کہ مدینے بہت ہی خوبصورت ہے وہاں کی خاک کا کنکر بہت خوبصورت ہے خوبصورت ہے میرا آقا میرا سرور بہت ہی خوبصورت ہے سبحان اللہ، بہت اچھے منظر بھائی، واہ تاریخ کے حوالے سے ایک شعر حاضر کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں علماء اکرام دعا فرمائیں میرے لیے کہ رخ سرکار کو دیکھا رخ سرکار کو دیکھا حلیمہ سعدیہ بولی رخ سرکار کو دیکھا حلیمہ سعدیہ بولی اگر اللہ نے آپ کو دیے ہیں ہاتھ تو دونوں ہاتھوں کو گواہی کے طور پر اٹھا کر نواز سے بولیے سبحان اللہ رخ سرکار کو دیکھا حلیمہ سعدیہ بولی کہ رخ سراپا نور کا پیکر سراپا نور کا پیکر بہت ہی خوبصورت ہے سراپا نور کا پیکر بہت ہی خوبصورت ہے ایک شعر اور حاضر کر رہا ہوں بہت اچھے بھائی، فرمائیں کہ گلستان رضا میں ہے گلستان رضا میں ہے بہت ہی خوب رو لیکن گلستان بہت ہی خوبرو لیکن بہت ہی خوب رو لیکن کہ رضا کے باغ کا اختر رضا کے باغ کا اختر بہت ہی خوبصورت ہے رضا کے باغ کا اختر بہت ہی بہت اچھے منظر بھائی، رضا کے باغ کا اختر بہت ہی خوبصورت ہے اور شعر آخر حاضر کرتا ہوں بازش بھائی، واہ سماعت فرمائے محبت سے مسکرا کے ایک مرتبہ اور بولیے یا رسول اللہ کہ جسے جنت سے لائے تھے جناب بلبل سدرا جسے جنت سے لائے تھے جناب بلبل سدرا
لگا پتھر بہت ہی خوبصورت ہے، وہ کعبے میں لگا پتھر بہت ہی خوبصورت ہے۔ زندہ باد، ارے جواب تو دے دیں آپ لوگ۔ زندہ باد، زندہ باد، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے بزرگ کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے، اور یہ ایک ضعیف العمر ہو کر کے نوجوانوں کو چنوتی دے رہے ہیں، اللہ اکبر۔ جتنے نوجوان یہاں پچھلے سال نعرہ لگا رہے تھے، یہ بتائیں کیا وہ افغانستان پہنچ چکے ہیں؟ میں مقطع کا شعر حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائے، محبت سے بولیے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ بس ایک منظر نہیں بلکہ، بس ایک منظر نہیں بلکہ سبھی عشاق کہتے ہیں، بس ایک منظر نہیں بلکہ سبھی عشاق کہتے ہیں کہ بس ایک منظر شہر، نبی کے شہر کا منظر، نبی کے شہر کا منظر بہت ہی خوبصورت ہے، نبی کے شہر کا منظر بہت ہی خوبصورت ہے، میرا آقا میرا سرور بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے YouTube پر لمبرا ایجنسی سبسکرائب کریں۔